अस्सलामु अलैकुम। ये है उर्दू एक्शन टेल्स। आप सब से गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये है शौकत सिद्दीकी का सनसनीखेज नावल जांगलूस। बाब नंबर 46। तीमू के एक भट्टे पर लाली और शादां मिट्टी के गारे से कच्ची ईंटें तैयार कर रहे थे। लाली सिर्फ धोती बांधे हुए था, जिस पर जगह जगह दाग धब्बे थे। चलचलाती धूप की तपिश से बचने के लिए सर पर पगड़ी थी। पगड़ी भी धोती की तरह बोसीदा और मैली कुचैली थी और बेतरतीबी से बंधी हुई थी। उसके बदन की रंगत स्याह पड़ गई थी। हाथों और गर्दन की रगें उभरी हुई थीं। लाली के करीब ही शादां ईंटें तैयार करने में मसरूफ़ थी। उसके लंबे लंबे बाल बिखरे हुए थे। धूप और गर्द से मुटियाले पड़ गए थे। बालों की बेतरतीब लटें हवा के झोंकों से उड़ उड़ कर चेहरे पर आ जातीं, जिनको वो मिट्टी से भरे हुए हाथों से बार बार हटाकर सर के पीछे ले जाने की कोशिश करती। उसका चेहरा सूरज की तेज किरणों से झुलस कर तांबे की तरह दहक रहा था। आंखों में हल्की हल्की सुर्खी थी और होंठ खुश्क पड़ गए थे। दोनों के जिस्म पसीने से शराबूर थे। वो रुक रुक कर पेशानी पर बिखरे हुए पसीने के कतरे को पूंछते, हाथों को फुर्ती से चलाते, लोहे के सांचों में गारा भर भर कर ईंटें तैयार करते, उन पर भट्टे के ट्रेडमार्क का निशान डालते, खिसकते, पहलू बदलते और आगे बढ़ जाते। उनको न गर्मी की शिद्दत का एहसास था, न भूख प्यास का। वो ज़्यादा से ज़्यादा ईंटें तैयार करने की धुन में मगन थे। सूरज चढ़कर आसमान के बीचों बीच पहुंच गया था। आसमान गुबार आलूद था। ज़मीन से गर्मी के भभके उठते थे। लू के गरम गरम झक्कड़ चलते थे। धूप की तमाज़त से जिस्म पिघलते थे। दोपहर का वक्त था। गर्मी अपने शबाब पर थी। पुख्ता ईंटों से बनी हुई गोल चिमनी से धुआं उठ रहा था। फ़िरोज़पुर रोड के कई मील के इलाके में जगह जगह भट्टों की ऊंची नीची चिमनियाँ थीं, जो दूर से नज़र आती थीं। कुछ चिमनियाँ पुख्ता थीं, कुछ लोहे की मामूली चादरों की बनी हुई थीं। ये चिमनियाँ धुआं उगल रही थीं, जो रफ्ता रफ्ता फ़िज़ा में फैलता जा रहा था। चिमनियों के दामन में वसी मैदान थे, जिनमें बड़े बड़े गड्ढे थे। इन गड्ढों से पथीरे ज़मीन खोद कर मिट्टी निकालते, मिट्टी में ज़रूरत के मुताबिक पानी मिलाते, फावड़े और हाथों की मदद से उसे आटे की तरह गूंद कर गारा तैयार करते, गारे को सांचों में भरकर ईंटें तैयार करते। पथीरों में कड़ियल जवान, बूढ़े, बच्चे और औरतें सब ही शामिल थे। पूरे पूरे कुंबे और ख़ानदान थे। दूसरी ज़ात बरादरियों के अलावा उनमें शेख, मुसल्ली और ईसाई ज़्यादा बड़ी तादाद में थे। बेशतर बहावलपुर के रहने वाले थे, जिनको रियासती कहा जाता था। ये ख़ानदानों की सूरत में काम करते। ये पथीरे न सिर्फ पंजाब के दूर दराज इलाकों के भट्टों पर ईंटें तैयार करते, बल्कि बलोचिस्तान भी जाते, जहाँ कोयटा का वो मशहूर भट्टा है, जिसके बारे में कहा जाता है कि पाकिस्तान में ईंटें तैयार करने का सबसे बड़ा भट्टा है। गर्मी बढ़ती जा रही थी, मगर पथीरों के सुधे हुए हाथ मशीनों की तरह तेज़ी से चल रहे थे। उनके सामने हमवार ज़मीन थी, जिस पर दूर तक रेत बिछी थी। दोपहर की धूप में रेत चांदी के तारों की तरह झिलमिला रही थी। ईंटें सांचों से निकल निकल कर रेत के उस चमकते दमकते फर्श पर कतारों में फैलती जा रही थी। ये कच्ची ईंटें थीं। ईंटें धूप में सूख कर सख्त हो जातीं, तो चट्टे बनाकर उनकी गिनती की जाती। गिनती के बाद चट्टों पर गीला चूना इस तरह छिड़क दिया जाता कि गिनती में दोबारा शामिल कराने के लिए कोई पथीरा हेरा फेरी न कर सके।
कुम्हार उन ईंटों को चट्टों से निकाल निकाल कर गधों पर लादते या रेड़ों के जरिए भट्टों तक पहुंचाते। भराई करने वाले मजदूर उनको उठा उठा कर भट्टों के अंदर इस महारत से चुन देते कि आग तमाम ईंटों को एक साथ पकाकर सुर्ख कर दे। जब कच्ची ईंटें चुन दी जातीं तो जलाई का काम करने वाले आगे बढ़ते और लकड़ियां और कोयले सुलगा कर आग रोशन कर देते। सुर्ख सुर्ख अंगारे दहकते, शोले बुलंद होते और भट्टों की चिमनियाँ गाढ़ा गाढ़ा स्याह धुआं उगलने लगतीं। हर भट्टे की चिमनी के ऐन नीचे पुख्ता चबूतरा था जिस पर रेत और नरम मिट्टी बिछी थी। इस चबूतरे को पत्थरों की इस्तिलाह में तवा कहा जाता है। तवा रफ्ता रफ्ता सुर्ख पड़ता जाता और उस पर चुनी हुई कच्ची ईंटें दहकते अंगारों की तेज़ आंच से तपकर ठोस और पुख्ता बन जातीं। फिर वो मरहला आता जब आग बुझ जाती, तवा कुछ ठंडा हो जाता, ईंटों की तपिश कम हो जाती, तब भट्टों से ईंटें निकालने वालों का काम शुरू होता। उनके पैरों में लकड़ी की खड़ावें होतीं और उंगलियों पर कपड़े की पट्टियाँ लिपटी होतीं ताकि पैर और उंगलियां ईंटों और तवे की तमाज़त से झुलस ना जाएं। पुख्ता ईंटों को बाहर निकाला जाता, एक बार फिर रेढ़ों और ठेलों पर भरा जाता और मैदान के एक गोशे में तरतीब से लगाकर चट्टे बना दिए जाते। तवे के ऊपर से सुर्ख सुर्ख राख हटाकर भट्टा साफ कर दिया जाता। तीमों के भट्टे पर ईंटें तैयार करने वाले अपने अपने काम में चटे थे। लाली और शादां के हाथ तेजी से चल रहे थे। उनके सामने कच्ची ईंटों की कतारें फैलती जा रही थीं। गारा कम होता जा रहा था और उसके साथ साथ ईंटों की तादाद में बराबर इजाफा हो रहा था। गारा ख़त्म हो गया, मगर शादां काम करने के लिए मुस्तैद थी। और गारा तैयार कर। शादा ने दुपट्टे के पल्लू से पसीने के कतरे पूंछते हुए लाली को ललकारा। फोड़ा उठा, फटाफट मिट्टी निकाल, आज तो ज़्यादा ही काम करना होगा। तूने सवेरे ही सवेरे मुझे जगा कर क्या कहा था, याद है ना? याद है, बिल्कुल याद है। लाली मुस्कुराकर बेनियाजी से बोला। थोड़ा दम लेने दे। वो फुसकड़ा मारकर ज़मीन पर बैठ गया। शादा ने मुंह बिगाड़ कर फिर डांटा। पोस्ती ना बन, उठा फोड़ा। उसने करीब पड़े हुए फावड़े की जानिब हाथ उठाकर इशारा किया, लेकिन लाली ना उठा। दांत निकालकर ढिठाई से हंसने लगा। उसी लम्हे अकब से आवाज़ उभरी, बहन जी, थोड़ा पानी मुझे पिला दे। शादा ने मुड़कर देखा। एक नौजवान पथेरन कच्ची ईंटों के नज़दीक निठाल बैठी थी। उसके मैले कुचैले बाल खाक से अटे हुए थे। माथे पर पसीने के मोटे मोटे कतरे बिखरे थे। कैल्शियम और ग़िज़ाइयत की कमी के बायस चेहरा मुरझा कर मुटियाला पड़ गया था। सर के बाल भूरे हो गए थे। वो बीमार और लागर नज़र आ रही थी। आहिस्ता आहिस्ता हाँप रही थी। उसकी जवानी सिसक रही थी और बुढ़ापे के साए वक्त से पहले ही मंडलाने लगे थे। उसके सामने मैले और बोसीदा कपड़े पर निस्फ रोटी रखी थी। रोटी के साथ हरी मिर्चें और नमक की छोटी छोटी डलियां थीं। शादा उसे देखकर परेशान हो गई। फौरन उठी और शीशम के उस दरख्त की जाने बढ़ी जिसके नीचे पानी से भरा हुआ मटका रखा था। वो मटके के पास पहुंची, मिट्टी के प्याले में पानी भरा और उसे संभाले हुए उस औरत के करीब गई। प्याला उसके हाथ में दे दिया। वो प्याला होंठों से लगाकर बेसब्री से गटागट पानी पीने लगी। वो पानी पी चुकी तो शादा ने पूछा, और पानी चाहिए? उसने इनकार में गर्दन हिलाई।
प्याला करीब ही रख लिया। उसमें अभी पानी मौजूद था। उसने रोटी का टुकड़ा तोड़कर लुकमा बनाया, मुंह में रखा, मिर्च उठाकर दांतों से कुतरी और नमक की एक डली मुंह में डालकर चुबाने लगी। शादा ने पूछा, तेरा नाम मरियम है? हाँ, उसने लुकमा चुबाते हुए मुख्तसर जवाब दिया। शादा ने उसे गौर से देखा। कल दिन ढले शादा जब लाली के साथ ईंटें तैयार करने में मसरूफ़ थी तो यकायक पत्थरों, कुम्हारों, भराई और जलाई करने वाले मज़दूरों की मिली जुली आवाज़ों के शोर में निस्वानी चीखें बुलंद हुईं। शादा झट उस तरफ मुतवज्जे हुई। देखा एक नौजवान औरत कच्ची ईंटों की कतारों के पास ज़मीन पर पड़ी बेकरारी से पहलू बदल रही है। उसके हल्क से घटी घटी चीखें निकल रही थीं। देखते देखते पत्थरों में से चंद औरतें उठीं, झपाक से करीब पहुंचीं, सरों से चादरें उतारीं और उसके चारों तरफ चादरों का पर्दा तान कर खड़ी हो गईं। शादा भी घबरा कर वहां पहुंच गई थी। दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि एक पथेरन ने बच्चा जना है। बच्चा चादरों के हिसार के अंदर ट्याऊं ट्याऊं कर रहा था। इसी असना में एक बूढ़ी औरत पत्थरों की झोंपड़ियों की जानिब से नमूदार हुई, नज़दीक पहुंची। उसके हाथ में छुरी थी। उसे संभाले हुए वो चादरों के पीछे गई, छुरी से नाल काटी, बच्चे को अलहदा किया। ज़रा ही देर बाद जच्चा उठकर खड़ी हो गई। लाल लाल गोश्त का लोथड़ा नौज़ायदा बच्चा उसके हाथों में किलबिला रहा था। जच्चा एक औरत के सहारे आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई एक झोंपड़ी में दाखिल हो गई। ये जच्चा मरियम थी और शादा के सामने बैठी हरी मिर्च और नमक के साथ रोटी खा रही थी। वो दूसरे पत्थरों और भट्टे पर काम करने वाले मजदूरों के साथ ही सुबह काम पर आ गई थी और मिट्टी के गारे से कच्ची ईंटें तैयार कर रही थी। चलचलाती धूप से उसका जिस्म पिघल रहा था। वो पसीने से शराबूर थी। शादा ने हैरत से पूछा, तूने कल ही बच्चा जना है और आज काम पर भी आ गई? लगता है तूने भट्टे पर नया नया काम शुरू किया है। मरियम के होंठों पर फीकी फीकी मुस्कुराहट फैल गई। इधर रहेगी तो पता चल जाएगा क्या क्या होता है, क्या क्या करना पड़ता है। पर तुझे कुछ रोज़ आराम तो करना ही चाहिए। शादा ने हमदर्दी का इजहार किया। ऐसे तू बीमार पड़ जाएगी। देख तो कितनी कमज़ोर लग रही है। जाकर आराम कर, कल आना। आराम करने लगी तो गुजारा कैसे हो? वो गहरी सांस भरकर बोली, वैसे ही खाली पेट रहना पड़ता है। आराम की सोचने लगें तो भूख और नंग से मर जाएं। उसके होंठों पर जहरखंद नमूदार हुआ। इधर रहेगी तो तुझे भी ऐसा ही करना होगा। आराम शाराम भूल जा। मरियम ने रोटी ख़त्म की, मिट्टी का प्याला उठाया और होंठों से लगाकर पानी पीने लगी। मैं तो कभी ऐसा नहीं करूंगी, शादा ने तीखे लहजे में कहा। तेरी बात दूसरी है, पर हमने तो सब कुछ करना होता है। मरियम की आवाज़ में दर्द की कसक थी। जितना ज़्यादा काम करें उतना ही कम होता है। तुझे इतना ज़्यादा काम क्यों करना पड़ता है? शादा के लहजे में तजस्सुस था। वो ऐसा है जी। मगर वो अपनी बात पूरी ना कर सकी। करीब से मर्दाना आवाज़ उभरी, मरियम तूने काम नहीं करना, बातें ही करती रहेगी। शादा ने गर्दन को खम देकर देखा। एक पथेरा तीखी नज़रों से मरियम को घूर रहा था। शादा ने मरियम से पूछा, ये तेरा घर वाला है? हाँ, मरियम आहिस्ता से बोली। उसने मिट्टी का प्याला उठाया
और संभल संभल कर कदम उठाती हुई पानी के मटके की जाने बढ़ी। करीब पहुंची, प्याला पानी से भरा और होंठों से लगाकर खाली कर दिया। प्याला मटके पर रखा और वापस आ गई। लाली गारा बनाने के लिए अब मिट्टी खोद रहा था। मरियम अपनी जगह बैठकर ईंटें बनाने लगी। उसने शादा की जानिब कोई तवज्जो न दी। सर झुकाए मुस्तैदी से सांचों में गारा भरती रही। शादा उठकर लाली के पास चली गई और खुदी हुई मिट्टी में पानी मिलाकर गारा तैयार करने लगी। मरियम के शौहर ने टपट कर कहा, मरियम तेज हाथ चला। चला तो रही हूँ, मरियम ने शिकवा करने के अंदाज में कहा। इनायत, मुझे तंग ना कर, तुझे पता है मेरी तबीयत ठीक नहीं। मुझे पता है, सब पता है। इनायत मसीह ने नज़रें उठाकर बीवी की तरफ ना देखा। उसके हाथ तेज़ी से चलते रहे। सांचों में गारा भर भर कर ईंटें बनाते रहे। वो बिड़बिड़ाने के अंदाज में रुक रुक कर बोलता रहा, पर मुझे ये भी पता है कि शाम को छट्टा बिटेगा। मुझे भी पता है, तभी तो सवेरे ही सवेरे काम पर आ गई। मरियम के लहजे में हनूज गिला शिकवा था। निक्के को सिर्फ एक बार दूध पिलाने गई थी। बार बार उसके रोने की आवाज़ सुनती हूँ, पर काम छोड़कर उसके पास नहीं गई। वो अपने नौज़ायदा बच्चे के बारे में बता रही थी। भूख से रो रहा है, शोर मचा रहा है। तूने सीमा को भी उधर निक्के के पास छोड़ रखा है, इनायत मसीह ने मरियम को याद दिलाया। उसका काम भी तो हमने ही करना होगा। सीमा को उधर ना छोड़ती तो निक्का अकेला रह जाता। किसी को तो उसके पास रहना ही चाहिए। मरियम ने सफाई पेश की। वैसे 4 साल की सीमा कितना काम कर सकती है। ये जो सारे ज़रा ज़रा से निक्के और निक्कियां हैं, उनको देख रही है। इनायत ने हाथ उठाकर लहराया और उन कम से नौ उम्र बच्चों और बच्चियों की जानिब इशारा किया, जो औरतों और मर्दों के साथ तरह तरह के काम कर रहे थे। ये खेल तमाशा तो नहीं कर रहे, काम ही तो कर रहे हैं ना। तू चाहता है सीमा को भी इधर काम पर लगा लेती, निक्के को उधर अकेला छोड़ देती, ताकि रोते रोते उसका मरण हो जाए। मरियम ने झुंझुलाकर इनायत की जानिब देखा। यही चाहता है ना? मैं तो ये जानता हूँ, काम कम हुआ तो ना तुझे खाने को मिलेगा ना निक्के को। इनायत मसीह के सुधे हुए हाथ तेजी से चलते रहे। उसके हाथों और गर्दन की रगें उभरी हुई थीं, गाल हचके हुए थे, आंखें छोटी छोटी थीं और अंदर धंसी हुई थीं। बदन पर गोश्त इस कदर कम था कि जगह जगह से हड्डियां उभरी हुई थीं। वो मुसलसल काम करता रहा और बोलता रहा। आगे की सोच मरियम, आगे की। सोचते सोचते मेरा तो मगज फिर गया। वो बेजारी से बोली, तुझे पता है हमारी दिहाड़ी तो पेशगी में कट जाती है, मिलता ही क्या है। ज़्यादा काम नहीं करेगी तो हफ्ता कैसे गुजरेगा। उसका लहजा तल्ख हो गया। मुंशी मेरा या तेरा चाचा या मामा तो है नहीं, ज़रा भी रियायत नहीं करेगा, एक एक पैसा काट लेगा। इनायत मसीह जिन अंदेशों और वसवसों से सहमा हुआ था, काम ख़त्म होने के बाद खुलकर सामने आ गए। वही हुआ जो उसने मरियम से कहा था। ये हफ्ते की शाम थी। पथेरों और भट्टे पर काम करने वाले दूसरे मेहनत कशों का चट्ठा तकसीम किया जा रहा था। उनको हफ्ते भर की मेहनत की उजरत अता की जा रही थी। भट्टे के मालिक मियाँ असलम का मुंशी एक बोसीदा कुर्सी पर बैठा था। उसके सामने लकड़ी की भद्दी मेज़ थी।
मेज़ पर रजिस्टर रखा था। करीब ही धुंधली सी लालटेन थी। मेज़ के इर्द गिर्द पथेरे, कुम्हार, भराई करने वाले और दूसरे मजदूर नीम दायरे में बैठे थे। मुंशी के सपाट चेहरे पर संजीदगी से ज़्यादा खशूनत थी। आंखों से बेमहरी झलकती थी। वो बार बार अपनी ऐनक दुरुस्त करता, रजिस्टर के औराक पलटता, लालटेन की जर्द जर्द रोशनी में नज़रें झुकाकर उनको देखता। वो पथेरों का छट्टा तकसीम कर रहा था। रजिस्टर के मंदरजात का गौर से जायज़ा लेने के बाद वो नज़रें उठाता, ऊंची आवाज़ से नाम पुकारता। नाम सुनते ही मतलूबा पथेरा उठकर खड़ा हो जाता और मुंशी के रूबरू पहुंच जाता। वो पथेरे के अंगूठे पर रोशनाई लगाता, उसका हाथ पकड़ता, करीब लाता और रजिस्टर के खुले हुए वर्क पर पथेरे से अंगूठे का निशान लगवाता। मुआवजे की रकम गिनकर उसके हवाले कर देता। कोई पथेरा मुआवजे की रकम लेने के बाद एतराज़ करता या बेइत्मीनानी का इजहार करता तो वो बेजारी से उसे मुआवजे की तफसील बता देता। मज़ीद हुज्जत करता तो गुस्से से झिड़क देता। वो पथेरों के नाम पुकारता रहा। एक के बाद दूसरा पथेरा उसके सामने पहुंचता रहा और अपना मुआवजा वसूल करता रहा। मुंशी ने इनायत मसीह का नाम पुकारा। वो उठा और झट मुंशी के सामने जाकर खड़ा हो गया। मुंशी ने रजिस्टर में अंगूठे का निशान लगवाया और 2 रुपए 8 आने उसके हाथ पर रख दिए। इनायत मुआवजे की रकम हाथ में लिए चंद लम्हे गुमसुम खड़ा रहा। फिर उसने दबी ज़बान से एहतजाज किया, सही मुंशी, ये तो बहुत कम है। इस बार तो मैंने ज़्यादा ही मेहनत की है, दिहाड़ी भी उतनी ही होनी चाहिए। मुंशी ने उसे कहर आलूद नज़रों से देखा, हाथ उठाकर अपनी ऐनक दुरुस्त की, झुक कर रजिस्टर देखा और तोते की तरह फर पढ़ने लगा। तादाद ईंट 6225, फी 1000 में 20 ईंट के हिसाब से कटौती 125, टूट फूट 100, कुल ईंट जिसकी अदायगी की गई 6000, 2 रुपए फी 1000 की शरह से 6000 ईंट की उजरत 12 रुपए, टेढ़ी दंगी ईंटों पर कटौती 1 रुपए 4 आने, 2 आने फी 1000 की शरह से जमादारी 12 आने, वसूल पेशगी 7 रुपए 8 आने, कुल उजरत 3 रुपए 8 आने। इनायत मसीह ने हिसाब किताब की पूरी तफसील सुनी मगर मुतमईन ना हुआ। मुंह बिगाड़ कर बोला, सही मुंशी, तेरा हिसाब समझ नहीं आया। वो तो कभी नहीं आएगा। मुंशी ने बेरुखी से कहा, तेरे 2.5 रुपए बनते हैं, वो तुझे मिल गए ना? वो तो जी मिल गए। इनायत अब गिड़गिड़ाने लगा, पेश की इस दफ़ा कम काट। सही, तुझे पता है मेरी ज़ार ने कल ही निकाह जना है। मुझसे पूछ कर जना है? मुंशी ने उसे डांटा, खामखा की तरतर ना कर, मुझे अभी दूसरों को भी चट्ठा बांटना है। उसने मुड़कर हनीफ डोगर को देखा जो हाथ में चमड़े का छितर दबाए खड़ा था। मुंशी ने उसे हशकारा, डोगर, इसे संभाल, सीधी गल बात इसे समझ नहीं आती। हनीफ डोगर फौरन आगे बढ़ा। उसने इनायत मसीह का बाजू पकड़कर जोर से खींचा। इनायत ने एहतजाज किया, मेरा बाजू तो छोड़। मगर डोगर ने उसका बाजू ना छोड़ा। खींचता हुआ एक तरफ ले गया, छितर उठाया और सड़ाक सड़ाक इनायत की कमर और पीठ पर मारने लगा। इनायत मसीह ने खा जाने वाली नज़रों से हनीफ डोगर को देखा। ना उसने अपनी कमर और पीठ की चोट सहलाई, ना ज़ुबान से कुछ कहा। खामोशी से मुड़ा और सर झुकाकर आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ अपनी झोंपड़ी की जानिब रवाना हो गया। वो झोंपड़ी में दाखिल हुआ। देखा शादां उसकी बीवी के पास बैठी बातें कर रही है। नौज़ायदा बच्चा मरियम के सामने पड़ा था। शीमा झोंपड़ी के बाहर बेखबर सो रही थी। चिराग की धुंधली धुंधली रोशनी में मरियम का चेहरा मुरझाया हुआ नजर आ रहा था। मगर इनायत ने न शादां की जानिब तवज्जो दी, न बीवी के मुरझाए हुए चेहरे पर।
اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ مریم نے اس کے تمتمائے ہوئے چہرے اور تیوری پر پڑے ہوئے بل دیکھے تو دم بخود رہ گئی۔ نرم لہجے میں دریافت کیا، دہاڑی مل گئی؟ ہاں، عنایت نے تلخی سے جواب دیا اور ہاتھ میں دبی ہوئی 2.5 روپے کی رقم حقارت سے اس کے سامنے پھینک دی۔ لے یہ رہی دہاڑی۔ کو 2.5 روپے؟ مریم نے 2 روپے اور اٹھنی اٹھاتے ہوئے حیرت زدہ لہجے میں کہا، اتنا کم کیوں ملا؟ یہ جا کر منشی سے پوچھ، عنایت نے تلخی سے کہا، آگے اتنا بھی نہیں ملے گا، تجھ سے کام ہو نہیں سکتا۔ شیما کو تو نے نکے کی دیکھ بھال پر لگا دیا، جتنا کم کام ہوگا دہاڑی اتنی ہی کم ملے گی۔ پر اب گزارا کیسے ہوگا؟ پورا ہفتہ کیسے کٹے گا؟ وہ دل گرفتہ ہو کر اپنی پریشانی بیان کرنے لگی۔ روٹی نہیں ملے گی تو نکے کو دودھ کیسے پلاؤں گی؟ بچے نے اچانک رونا شروع کر دیا۔ بھوک سے رو رہا ہے، وہ غصے سے چیخا، ایسا کر اس کا گلا گھونٹ دے۔ بچہ اس کی اونچی آواز سن کر اور زور زور سے رونے لگا۔ عنایت مسیح مشتعل ہو گیا، اس کے چہرے پر جھنجھلاہٹ چھا گئی۔ میں خود ہی اس کا گلا دبا دیتا ہوں۔ وہ تڑپ کر بچے کی جانب بڑھا۔ مریم جھپاک سے اٹھی اور عنایت کے سامنے کھڑی ہو گئی، مگر وہ غصے سے دیوانہ ہو رہا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر مریم کو دھکا دیا۔ وہ پہلے ہی نٹھال تھی، دھکے سے سنبھل نہ سکی، لڑکھڑاتی ہوئی دور جا کر گری۔ عنایت مسیح بچے کے قریب پہنچ گیا۔ اس نے بچے کی جانب ہاتھ بڑھائے۔ شاداں بے قرار ہو کر چیخی، تو پاگل تو نہیں ہو گیا؟ وہ تیزی سے اٹھی اور عنایت کے دونوں کندھے پکڑ کر اپنی جانب کھینچا۔ عنایت مسیح نے پلٹ کر شاداں کو خون خوار نظروں سے دیکھا۔ وہ زور زور سے ہانپ رہا تھا۔ شاداں نے اسے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ اتنا ناراض نہ ہو، آرام سے گل کر، آرام سے۔ اس نے عنایت کا ہاتھ پکڑا اور ایک طرف لے گیا۔ عنایت خاموش رہا اور اپنی سانس پر قابو پانے کی کوشش کرنے لگا۔ شاداں نے پیالہ اٹھایا، قریب رکھے ہوئے گھڑے سے اس میں پانی انڈیلا، پیالہ لے کر عنایت کے پاس گئی اور اس کے ہاتھ میں دے کر بولی، لے پانی پی لے۔ عنایت پیالہ ہونٹوں سے لگا کر پانی پینے لگا۔ مریم ابھی تک فرش پر پڑی تھی، اس کا چہرہ اندھیرے میں تھا، اس کا جسم آہستہ آہستہ ہل رہا تھا۔ وہ رو رہی تھی، رک رک کر سسکیاں بھر رہی تھی۔ شاداں نے دھوتی کے ڈب سے 5 روپے کا نوٹ نکالا اور عنایت مسیح کی طرف بڑھا کر بولی، لے اسے رکھ لے، اپنا کام چلا۔ میں نے تیرے روپے نہیں لینے۔ عنایت نے انکار کر دیا، میں تیرا ادھار ادا نہیں کر سکوں گا، پیشگی ہی اب تک ادا نہیں کر سکا، تیرا ادھار کیسے چکاؤں گا؟ جب تیرے پاس ہوں دے دینا، میں تجھ سے مانگوں کی نہیں۔ شاداں نے نوٹ اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ تو بالکل فکر نہ کر۔ مریم اٹھ کر بیٹھ گئی، شاداں کو منع کرنے لگی، بہن جی اپنے روپے واپس لے لے۔ وہ دوپٹے کے آنچل سے اپنی بھیگی ہوئی آنکھیں خشک کرنے لگی۔ تو نئی نئی آئی ہے، تجھے پتہ نہیں، ادھر کوئی کسی کو ادھار نہیں دیتا، ہوتا ہی نہیں، ادھار دیں کہاں سے؟ ابھی تو میرے پاس ادھار دینے کو ہے۔ شاداں مسکرا کر بولی، جب نہیں ہوگا تو نہیں دوں گی، اب تو جھگڑا ختم کر۔ مگر مریم نے جھگڑا ختم نہ کیا۔ اس نے غصے سے چیخ کر عنایت سے کہا، تو نکے کا گلا دبا دے، ضرور دبا دے، پر یہ بھی سوچ لے، اس کے کفن دفن کو کوئی ادھار نہیں دے گا، نہ منشی دے گا نہ مالک۔ عنایت مسیح سر جھکائے گمسم بیٹھا رہا۔ مریم کی آواز ابھرتی رہی، تجھے پتہ ہے پچھلے جاڑے میں واحد کا پتر کا مرن ہوا تو کیا ہوا تھا؟ واحد منشی کے پاس گیا، میاں صاحب کے پاس بار بار گیا، منت کی، زاری کی، پر اس نے صاف انکار کر دیا، کہا جب تک پیشگی ادا نہیں ہوگی کوئی ادھار نہیں ملے گا۔ میت کو اٹھانے کے لیے بھی کچھ نہیں دیا۔
हाय रब्बा, वो कैसा बंदा है? शादा ने हैरत से आंखें फाड़कर मरियम को देखा। 3 रोज तक लाश पड़ी रही। जब बहुत ज्यादा बू उठने लगी तो डोगर आकर वाहिद पर सख्त गर्म हुआ। गाला निकाली। चित्तर थाम कर बार बार उसे मारने को झपटा। मरियम बताती रही, वाहिद ने शाम तक कफन दफन का वादा किया। तब डोगर ने उसे छोड़ा। वाहिद एक एक के आगे हाथ फैलाता था। किसी ने कुछ दिया, किसी ने इनकार कर दिया, पर पूरे 7 रुपए भी इकट्ठे ना हुए। इसमें तो कफन भी ना आ सकता था। फिर लाश का क्या बना? शादा ने परेशान होकर पूछा। वैसे म्यूनिसिपैलिटी के मुर्दा गाड़ी लाश उठाने आ गई थी। इस दफ़ा इनायत मसीह ने जवाब दिया, पर शाम होने से पहले पहले मियाँ साहब के हुक्म पर मुंशी 15 रुपए लेकर पहुंच गया था। अब याद आया तुझे? मरियम ने तीखे लहजे में कहा। फिर वो शादा की जानिब मुतवज्जे हुई। ऐसा पहली बार नहीं हुआ, कई बार हो चुका है। तुझे क्या पता इधर क्या क्या होता है? मरियम की बातें सुनकर शादा परेशान हो गई। इसी आलम में वो लाली के पास पहुंची। लाली अपनी झोंपड़ी के सामने खुले आसमान के नीचे बैठा था। उसके करीब एक उधेड़ पथेरा भी बैठा था। दोनों बातें कर रहे थे। लाली ने शादा को देखा तो ताज्जुब से पूछा, तू अब तक किधर थी? उसने पास बैठे हुए पथेरे की तरफ इशारा किया। ये बारी है, पुराना पथेरा है। तेरे बारे में बार बार पूछ रहा था। क्या पूछ रहा था तू? शादा ने तेवरी पर बल डालकर कहा। नाराज ना हो। बारी ने सफाई पेश की। तू जवान रन है। तुझे रात को इस तरह अकेले नहीं जाना चाहिए। तेरा मतलब है कोई मुझे उठा कर ले जाएगा? शादा के लहजे में बदस्तूर झुंझुलाहट थी। आहिस्ता बोल, आहिस्ता। बारी ने उसे नरमी से टोका। तुझे पता नहीं शादा, लाली ने दबी जुबान से बताया। बारी की एक धी मियाँ साहब ने अपने पास रख छोड़ी है। दूसरी डोगर के पास है। एक 12 साल की है, दूसरी 10 साल की। बारी मुझे तेरे आने से पहले यही बता रहा था। बारी, तूने उनको वापस लाने के लिए कुछ नहीं किया? शादा ने हैरत से दरियाफ्त किया। गरीब पथेरा हूँ, क्या कर सकता हूँ? बारी ने बुझे हुए लहजे में कहा। इधर तो बात करने की भी इजाज़त नहीं। ठीक कह रहा है तू। शादा ने उसकी तायीद की। इधर तो कोई किसी से गल बात नहीं करता। सब चुप चुप रहते हैं। पूछो तो बताते भी नहीं। ऐसे देखते हैं जैसे सुना ही नहीं। सब मियाँ असलम और उसके करिंदों से डरते हैं। करिंदे तो शिकारी कुत्तों की तरह झपटते हैं। ऐसी ज़बरदस्त मार लगाते हैं कि मेरा जोड़ जोड़ दर्द करता है। बारी ने धीमे लहजे में अपना दुख दर्द बयान किया। मैं तो जन्म जन्म का पथेरा हूँ। मेरा पियू भी पथेरा था। छोटी सी उम्र में उसने मुझे भी भट्टे पर लगा दिया था। मैंने सारे ही भट्टों पर काम किया है। मियाँ असलम हमेशा से ही इस भट्टे का मालिक है? लाली ने सवाल किया। ना जी, मैं तो इसे बरसों से जानता हूँ, बारी ने कहा। भट्टों के मालिक सभी हिंदू होते थे। लाला सरल चंद और अमरनाथ सबसे ज़्यादा भट्टों के मालिक थे। मियाँ असलम तो लाला सरल चंद का मुंशी होता था। मैंने अपनी आंखों से उसे मुंशी गिरी करते देखा है। पाकिस्तान बना तो सरल चंद भी दूसरे हिंदुओं के साथ भागकर अमृतसर चला गया। मियाँ असलम पहले मुंशी होता था? शादा के लहजे में इस्तजाब था। हाँ जी, लाला सरल चंद का मुंशी था और बहुत वफादार मुंशी था।
باری نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا، شروع میں تو چوری چھپے لالا سرل چند کو بھٹے کی آمدنی کے ہزاروں روپے بھی پہنچاتا رہا، بعد میں مالک بن بیٹھا۔ تجھے پتا ہے اب تو میاں اسلم کے کئی بھٹے ہوتے ہیں۔ پہلے بھی بھٹوں پر ایسا ہی ہوتا تھا، پتھیروں کو اسی طرح تنگ کیا جاتا تھا۔ اس دفعہ لالی نے پوچھا، دہاڑی تو کم ملتی تھی، 1000 اینٹ بنانے کے 14 آنے سے 1 روپیہ تک ملتا تھا، تب اتنی مہنگائی بھی نہیں تھی۔ باری بتاتا رہا، جمعداری 2 پیسے 1000 اینٹ پر کٹتی تھی، پر ہر ہفتے 1 من لکڑی، مٹی کا تیل اور گڑ دیا جاتا تھا۔ اس نے لالی کی جانب دیکھا۔ ہاں، 1000 اینٹ پر اسی طرح 20 اینٹوں کی کٹوتی ضرور ہوتی تھی، پر اب تو نہ لکڑی ملتی ہے، نہ تیل، نہ گڑ، جمعداری بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ شادہ نے تبصرہ کیا، پتھیرے لکڑی، تیل اور گڑ کیوں نہیں مانگتے؟ شروع میں ملتا تھا، جب بند ہوا تو پتھیروں نے رولا کیا، پر ان کو ایسی کڑی سزائیں دی گئیں، ایسی مار لگائی گئی کہ سب چپ کر کے بیٹھ گئے۔ باری نے دھیمے لہجے میں بتایا، اب تو ایسا ڈر اور خوف ہے کہ کڑیاں اور زنانیاں بھی اٹھائی جائیں تب بھی کچھ نہیں کر پاتے۔ ایسی گل نہ کر، باری تیری تو غیرت مر گئی ہے۔ لالی نے جھنجھلا کر تانا دیا۔ باری نے پلٹ کر قہر آلود نظروں سے لالی کو دیکھا۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ پڑ گیا تھا۔ اسی وقت حنیف ڈوگر کی آواز ابھری۔ وہ کسی پتھیرے یا بھٹا مزدور پر برس رہا تھا، گندی گندی گالیاں دے رہا تھا، مارنے کی دھمکی دے رہا تھا۔ ڈوگر کی آواز سنتے ہی باری کے چہرے سے غصہ غائب ہو گیا۔ وہ سراسیمہ ہو گیا، خاموشی سے اٹھا اور اندھیرے میں تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا نظروں سے اوچھل ہو گیا۔ حنیف ڈوگر ایک جھونپڑی کی آڑ سے نکل کر سامنے آ گیا۔ وہ لالی اور شاداں ہی کی جانب آ رہا تھا۔ حنیف ڈوگر کے ہمراہ 2 کارندے بھی تھے، دونوں ہی مسلح تھے۔ دھندلی روشنی میں وہ آہستہ آہستہ چل رہے تھے۔ ان کے چہروں پر خشونت تھی، آنکھوں سے صفاقی جھلکتی تھی۔ وہ بار بار اپنی گھنی مونچھوں پر ہاتھ پھیرتے تھے، زور زور سے کھنکارتے تھے۔ ان کی آمد کے ساتھ ہی ہر آواز اور ہر آہٹ ختم ہو گئی۔ ہر طرف گہری خاموشی چھا گئی، نہ کوئی بول رہا تھا، نہ کھانس رہا تھا۔ بھٹے کا وسیع میدان دفعتاً قبرستان کی طرح سنسان ہو گیا تھا۔ ڈوگر کے ہاتھوں میں اس وقت بھی چمڑے کا چھتر دبا تھا۔ وہ بھی میاں اسلم کا کارندہ تھا، قابل اعتماد تھا اور محرم راز بھی تھا۔ اس کا کام بھٹے کی نگرانی کرنا تھا، بھٹے پر کام کرنے والے پتھیروں اور دوسرے محنت کشوں کو دہشت زدہ کرنا تھا، ان کو پوری طرح قابو میں رکھنا اور ضرورت کے مطابق بھٹے کے لیے پتھیرے اور مزدور فراہم کرنا بھی تھا۔ کوئی پتھیرا یا بھٹا مزدور سرکشی کرتا یا ہنگامہ برپا کرنے کی کوشش کرتا تو ڈوگر اس کے جسم پر چھتر مارنا شروع کر دیتا۔ ہنگامہ کرنے والے اگر تعداد میں زیادہ ہوتے تو وہ مسلح کارندوں کے ساتھ ان پر دھاوا بول دیتا، مار مار کر ان کو لہو لہان کر دیتا، طرح طرح کی سزائیں دیتا، کسی کی دہاڑی کٹوا دیتا، کسی کو چمنی کے دہکتے ہوئے توے پر برہنہ پا کھڑا کر دیتا، کسی کو درخت سے الٹا لٹکا کر مرچوں کی دھونی دیتا۔ ہر پتھیرا اور ہر بھٹا مزدور اس کے نام سے تھراتا، لرزتا تھا، اس کے سامنے نظریں اٹھا کر بات کرنے کی جرات نہ کرتا تھا۔ بھٹے پر جب کام زیادہ ہوتا تو حنیف ڈوگر پتھیروں اور دوسرے مزدوروں کی بھرتی کے لیے میاں اسلم کے حکم پر نکلتا، بستی بستی، گاؤں گاؤں گھومتا پھرتا، ایسے کسانوں کو تلاش کرتا جن کے پاس کھیتی باڑی کے لیے زمین نہ ہوتی، جو کھیت مزدور ہوتے یا زمینداروں کے ہاتھوں بے دخل ہونے والے بے روزگار اور پریشان حال مزارے ہوتے، ان کو وہ کم سے کم اجرت پر بھرتی کرتا۔
ان کی مجبوری اور زبوں حالی سے پورا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا۔ ہنگامی حالات اور فوری ضرورت کی صورت میں وہ زیادہ اجرت پر بھی پتھیروں اور بھٹا مزدوروں کو بھرتی کرنے سے دریغ نہ کرتا۔ میاں اسلم نے اسے ایسے اختیارات بھی دے رکھے تھے۔ پتھیروں اور مزدوروں کو بھرتی کرنے کے بعد وہ ریل گاڑی یا لاری سے جتھوں کی صورت میں بھٹے پر پہنچاتا، مگر ایک بار بھٹے کی حدود میں داخل ہونے کے بعد کسی کو باہر جانے کی اجازت نہیں تھی۔ ان کی 24 گھنٹے کڑی نگرانی کی جاتی۔ اگر کوئی پتھیرا یا مزدور کسی اشد ضرورت کے تحت اپنے آبائی گاؤں یا عزیز و اقارب کی غمی یا خوشی میں شرکت کرنے کے لیے جانا چاہتا تو عام طور پر اسے اجازت ہی نہ ملتی، اور ملتی بھی تو اس شرط پر کہ اس کے بال بچوں کو یرغمال بنا کر رکھا جاتا۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا کہ کوئی پتھیرا اس قید و بند سے گھبرا کر فرار ہونے کی کوشش کرتا، پکڑا جاتا تو اسے کڑی سزا دی جاتی۔ رات کو ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں اور پیروں میں زنجیریں ڈال کر قید کر دیا جاتا۔ فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتا تو ڈوگر اس کی تلاش میں نکلتا، اس کا سراغ لگانے کی ہر ممکن کوشش کرتا، اور ایک روز اچانک چھاپا مار کر اسے پکڑ لیتا۔ پولیس اس کے ساتھ پورا تعاون کرتی، بھٹے تک پہنچانے میں ہر طرح کی مدد کرتی اور اس کے صلے میں نقد محنتانہ وصول کرتی۔ حنیف ڈوگر ہر چند کے میاں اسلم کا کارندہ تھا، نہایت وفادار تھا، حامی اور مددگار بھی تھا۔ اس کے لیے ہر جائز اور ناجائز کام کرنے کے لیے ہمہ وقت مستعد رہتا تھا۔ وہ کسی دوسرے بھٹے کے لیے نہ کام کر سکتا تھا، نہ اس سے کوئی تعلق رکھ سکتا تھا، مگر اس تمام کارگزاری اور جان نثاری کے باوجود اس کی حیثیت ایک ٹھیکیدار سے زیادہ نہ تھی۔ اسے نہ کوئی تنخواہ ملتی تھی، نہ کمیشن ملتا تھا، اور نہ کسی قسم کا بھتہ یا الاونس۔ اسے صرف جمع داری ملتی تھی۔ یہ جمع داری ہر 1000 کچی اینٹ پر مقرر تھی۔ ہر ہفتے جب چٹھا بانٹا جاتا تو پتھیروں کو اجرت ادا کرنے سے پہلے ہی جمع داری کی رقم کاٹ لی جاتی۔ کوئی پتھیرا نہ اس کے خلاف احتجاج کر سکتا تھا، نہ اعتراض۔ جمع داری کی ادائیگی ایک تسلیم شدہ ضابطہ تھا جو سال ہا سال سے رائج تھا۔ اتنا قدیم تھا کہ کسی کو یہ بھی علم نہیں کہ کب رائج ہوا اور کس نے رائج کیا۔ پتھیروں کی فی 1000 کچی اینٹ کی اجرت میں اضافہ ہوتا تو جمع داری میں بھی اضافہ ہوتا، لیکن جمع دار کو چونکہ بھٹا مالک کی خوشنودی اور سرپرستی حاصل ہوتی تھی، لہٰذا ہر بار جب پتھیرے اپنی اجرت بڑھانے کے لیے آواز بلند کرتے اور اپنی اجرت بڑھانے میں کامیاب بھی ہو جاتے تو جمع داری میں اجرت کے تناسب سے کچھ زیادہ ہی اضافہ ہو جاتا۔ حنیف ڈوگر کو ان دنوں ہر 1000 کچی اینٹ پر 2 آنے جمع داری مل رہی تھی، مگر وہ اپنی جمع داری میں اضافہ کرانے کے لیے پتھیروں اور دوسرے بھٹا مزدوروں پر ہر طرح کا ظلم و ستم ڈھا رہا تھا تاکہ میاں اسلم پر اپنی زیادہ سے زیادہ وفاداری اور خیر خواہی کا سکہ بٹھا سکے، اس کی خوشنودی اور اعتماد حاصل کر سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ بھٹے کے لیے سستے اور جفا کش پتھیرے بھی مہیا کرنے کے لیے کوشاں رہتا تھا۔ یہ میاں اسلم کی مرضی پر تھا کہ کسی پتھیرے کو کب تک بھٹے پر رکھا جائے اور کب علیحدہ کر دیا جائے، مگر وہ کسی بھی صورت میں ان کو آزاد نہ کرتا تھا۔ کاروبار میں مندی ہوتی تو وہ ان کو دوسرے بھٹوں کے مالکان کے ہاتھ فروخت کر دیتا تھا۔ اس سلسلے میں باقاعدہ مول تول ہوتا، موسمی حالات اور رسد و طلب کی روشنی میں بھاؤ طے کیا جاتا، اور جب سودا پٹ جاتا تو مویشیوں کے ریوڑ کے طرح ان کو خریدار کے حوالے کر دیا جاتا۔ ہر بھٹے کا مالک پتھیروں کا اسی طرح لین دین کرتا تھا، حالانکہ بھٹوں کے مالکان میں سخت کاروباری رقابت تھی، اور کبھی کبھی تو یہ رقابت اتنی شدید ہو جاتی کہ مسلح تصادم بھی ہوتے، مقدمے بازی ہوتی اور برسوں چلتی،
मगर पथेरों के मामले में वो एक दूसरे से हर तरह का ताउन करते। कोई पथेरा फरार होकर किसी दूसरे भट्टे पर पहुंच जाता तो उसे गिरफ्तार करके फ़ौरन उसके मालिक के पास पहुंचा दिया जाता। भट्टों के मालिक ज़रूरत के मुताबिक पथेरे खरीदते भी थे और फ़रोख्त भी करते थे। खरीदो फरोख्त के इस कारोबार में पथेरों और भट्टा मजदूरों के ख़ानदान बिखर जाते। शोहर एक भट्टे पर होता तो बीवी किसी दूसरे पर, बाप कहीं होता बेटा कहीं, और जब वो बिछड़ कर बिखर जाते तो एक दूसरे को ये भी खबर ना होती कि कौन कहाँ है, किस भट्टे पर काम कर रहा है, किस शहर में है, किस इलाके में है। यहाँ तक कि आमने सामने या करीब के भट्टे पर काम करने के बावजूद वो महीनों बेताल्लुक़ और बेखबर रहते, और अगर किसी दूसरे शहर के भट्टे पर लगा दिए जाते तो बरसों एक दूसरे से जुदा रहते, बल्कि हमेशा हमेशा के लिए जुदा हो जाते। पथेरों और दूसरे भट्टा मजदूरों की खरीदो फरोख्त की बुनियाद भट्टा मालिकों की इस्तिलाह में पेशगी होती थी। पेशगी की सूरत ये होती कि जब पथेरों या भट्टा मजदूरों को भर्ती किया जाता तो आम तौर पर वो बिल्कुल खलाश होते। उनके बदन पर लिबास के बजाय चीथड़े होते, मुसलसल फाका कशी से नीम जां होते। वो भूख और अफलास से मजबूर होकर ही ईंटों के भट्टों पर काम करने के लिए आमादा होते थे। बेशतर मकरूज़ भी होते थे, चुनाचे कर्ज की अदायगी और फौरी ज़रूरियात के लिए भर्ती के वक्त भट्टा मालिकान की जानिब से पथेरों को कुछ रकम पेशगी दे दी जाती। ये ऐसा कर्ज होता जो किस्तों में पथेरों और भट्टा मजदूरों की उजरत से कटता रहता। कर्ज देने का ये तरीक़ेकार क़याम पाकिस्तान से कबल हिंदू भट्टा मालिकान ने राइज किया था, मगर सूद दर सूद की बुनियाद पर वो पथेरों को कर्ज के जाल में इस तरह जकड़ देते थे कि कम होने के बजाय गुज़रते वक्त के साथ साथ उसमें इजाफा ही हो जाता था। कर्ज में इस इजाफे का एक बुनियादी सबब यह भी था कि हर हफ्ते चट्ठा बांटते वक्त पथेरों की उजरत से पेश की रकम की जो किस्त काटी जाती वो हिसाब किताब के रजिस्टर में कम और अक्सर सिर्रे से दर्ज ही नहीं की जाती। पथेरे और भट्टा मजदूर अनपढ़ और जाहिल होते। उन्हें मतलब खबर ना होती कि रजिस्टर में उनके नाम के खाने में कितनी रकम का इंदराज किया गया और आया किया भी गया कि नहीं। मुंशी उनके अनपढ़ होने का नाजायज़ फ़ायदा उठाता और मालिक की खुशनुदी हासिल करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कारगुजारी दिखाने की कोशिश करता। इस कारगुजारी का नतीजा ये होता कि पेशगी का सिलसिला एक बार शुरू होता तो कभी ख़त्म ना होता। पथेरे और भट्टा मजदूर मालिकान की एक तरह से ज़ाती मलकियत बन जाते। मुल्क तकसीम हुआ, आज़ाद हुआ, मगर हिंदू भट्टा मालिकान ने पेशगी का जो तरीक़ेकार राइज किया था उसी तरह बरकरार रहा। उसमें सरमुँह फ़र्क ना आया, बल्कि इस पर पहले की बनिस्बत ज़्यादा सख्ती से इस तरह अमल दर आमद किया जाता कि पेशगी का तरीक़ाकार खुली धांधली बन गया। लाली ने भी भट्टे पर काम शुरू करने से कबल 300 रुपये पेशगी लिए थे, हालांकि उसे इतनी रकम की ज़रूरत न थी। शादा के पास कुछ कम 50 रुपये मौजूद थे, उनसे वो काम चला सकता था, मगर हनीफ डोगर के इसरार करने पर उसने भी दूसरे पथेरों के साथ पेशगी वसूल कर ली थी। बाद में भी डोगर का रवैया उसके साथ दोस्ताना रहा। बात करता तो लहजे में नरमी और शगुफ्तगी होती। इस शफ़क़त और सरपरस्ती को न सिर्फ उसने महसूस किया, बल्कि दूसरे पथेरों और भट्टा मजदूरों ने भी महसूस किया था। लाली उसकी इस कदर मेहरबानी का मकसद हुनूस समझ ना सका था। वो उससे ख़ाइफ था और कतराता भी था, इसलिए कि भट्टे पर काम करने वाले सारे ही पथेरे और मेहनत कश डोगर से शदीद नफ़रत करते थे।
हनीफ डोगर अपने मुसल्ला गुर्गों के साथ आगे बढ़ा और लाली के करीब पहुंच गया। उसने शादा को ऐसी चुभती हुई नज़रों से देखा कि वो घबरा गई। दुपट्टा खींच कर सर ढक लिया, नज़रें झुकाकर फर्श को खामोशी से तकने लगी। लाली ने उठकर डोगर को सलाम किया। पूछा, जमादार कैसे आना हुआ है? तुझसे कुछ ज़रूरी गलबात करनी थी। हनीफ डोगर ने उस वक्त भी मुस्कुराकर शफ़क़त का इजहार किया। आ मेरे साथ। सुबह बात नहीं हो सकती? लाली ने टालना चाहा। अब तो मुझे ऊँघ लग रही है। आज तो मैं बहुत थक गया, काम भी ज़्यादा ही किया था। सो जाना, मैंने तुझे ज़्यादा देर नहीं रोकना। जैसे तेरी मर्ज़ी। लाली मज़ीद इनकार न कर सका। हनीफ डोगर ने दोनों मुसल्ला कारिंदों को गश्त पर रवाना कर दिया और लाली के हमराह झोंपड़ियों के करीब से गुजरने लगा। वो अंधेरे में संभल संभल कर चलते रहे और गहरे गड्ढों से बचते बचाते मैदान के दूसरे सिरे पर पहुंच गए। उनके सामने एक कुशादा कोठड़ी थी जिस पर टीन का साइबान था। साइबान के नीचे देसी शराब कुशीद करने की भट्टी थी। जनूबी दीवार में ताक था, उसमें लालटेन रखी थी। उसकी धुंधली रोशनी में 2 आदमी बैठे थे। वो सिर्फ धोतियां बांधे हुए थे। कोठड़ी में गर्मी और अमस थी। उनके चेहरों और पीठ पर पसीने के कतरे बिखरे हुए थे। वो शराब कुशीद कर रहे थे। हर तरफ तेज़ बू फैली हुई थी। दरवाज़ा खुला था। हनीफ डोगर अंदर दाखिल हो गया। लाली भी उसके साथ साथ अंदर चला गया। शराब कुशीद करने वालों ने मुड़कर डोगर और लाली को देखा। ऊंची आवाज़ से सलाम किया। लाली को भट्टी के बारे में सुनगुन मिल चुकी थी, मगर पहली बार इसे देखा था। उसने हैरत ज़दा नज़रों से भट्टी की उस नलकी को देखा जिससे कतरा कतरा शराब टपक रही थी और नलकी के नीचे रखे हुए एक पैसे में जमा हो रही थी। खाली और शराब से भरे हुए कई पीपे कोठड़ी के एक गोशे में रखे थे। शराब से भरी हुई चंद बोतलें भी थीं। डोगर ने मुस्कुराकर लाली की जानिब देखा। पूछा, पीनी है? नहीं जी, मैं ऐसा काम नहीं करता। लाली ने साफ इनकार कर दिया। जैसे तेरी मर्जी। डोगर ने इसरार ना किया। उसके मुंह से भपके निकल रहे थे। आंखें नशे से चढ़ी हुई थीं। मैंने तो शाम ही को अपना कोटा पूरा कर लिया था। लाली खामोश खड़ा रहा। हनीफ डोगर भट्टी के पास ज़्यादा देर न ठहरा। गर्मी और हबस से उसके माथे पर भी पसीने के कतरे झिलमिलाने लगे थे। वो बाहर निकला। लाली भी उसके हमराह बाहर आ गया। ताज़ा हवा में उनको सुकून मिला। हवा के झोंके ठंडे और खुशगवार महसूस हुए। दोनों आगे बढ़े। शराब कुशीद करने की भट्टी से 20-25 कदम के फासले पर भट्टे का दफ्तर था। उसकी दीवारें पुख्ता थीं। दफ्तर के दरवाजे पर उस वक्त कुफल पड़ा था। दफ्तर से मुंसलिक पुख्ता कमरा था। उसका दरवाज़ा भी मुकफ़ल था और सिर्फ मियाँ असलम की आमद पर खुलता था। वो अक्सर रात को उस कमरे में ठहरता भी था। सरमा की तवील और कहर आलूद रातों में यह कमरा आम तौर पर आबाद रहता था। मियाँ असलम दोस्त अहबाब के साथ आता, पीता पिलाता, बेतकल्लुफ़ी से कहकहे लगाता, दावैश देता। कभी आधी रात को उठकर चलाता और कभी सुबह तक कमरे में मुकीम रहता। कमरे की कुंजी भट्टे के एक पुराने मुलाजिम के पास रहती थी। वो उधेड़ था, काबिल एतमाद था और दफ्तर की पुश्त पर एक झोंपड़ी में अकेला रहता था। वो उस वक्त जाग रहा था। हनीफ डोगर और लाली के पहुंचते ही वो अपनी झोंपड़ी से बाहर निकला और एक चारपाई लाकर दफ्तर के सामने डाल दी। हनीफ डोगर चारपाई पर बैठ गया। लाली को भी अपने करीब ही बिठा लिया। उसने मुलाजिम को मुखातिब किया, मीरा पानी तो पिला, बहुत प्यास लगी है। मीरा मुड़ा और ज़रा ही देर बाद एल्युमिनियम के ग्लास में पानी लेकर वापस आ गया। हनीफ डोगर ने पानी पीकर ग्लास मीरा को वापस दिया।
وہ خاموشی سے اپنی جھونپڑی کی جانب چلا گیا۔ ڈوگر نے مڑ کر لالی کو دیکھا، مسکرا کر بولا، پتہ ہے میں تجھے یہاں کس لیے لایا ہوں؟ مجھے کیا پتا تو کس لیے لایا ہے؟ لالی نے اپنی لا علمی کا برملا اظہار کیا۔ جب تک تو بتائے گا نہیں مجھے کیسے پتا چلے گا؟ بھٹے پر جو کام کر رہا ہے اس سے تو خوش ہے؟ ڈوگر نے قطعی مختلف سوال کیا۔ لالی نے چونک کر ڈوگر کے چہرے کی جانب دیکھا۔ جمعدار، میں تیری بات کا مطلب نہیں سمجھ سکا۔ مطلب یہ کہ تو شاداں کے ساتھ سخت دھوپ اور گرمی میں اینٹیں تیار کرنے کا جو کام کرتا ہے تجھے پسند ہے؟ ڈوگر نے اس دفعہ اپنی بات کا مفہوم وضاحت سے بیان کرنے کی کوشش کی۔ میں تو جی جب بہت چھوٹا تھا تب بھی بھٹے پر کام کرتا تھا، لالی نے حنیف ڈوگر کو آگاہ کیا۔ سخت گرمی میں کام کرتا تھا اور کڑاکے کے جاڑے میں بھی کام کرتا تھا، ویسے ہی اب کرتا ہوں، کام جو کرنا ہوا، کوئی مفت میں تو دہاڑی دیتا نہیں۔ تو اب تک میری بات کا مطلب نہیں سمجھ سکا۔ ڈوگر نے ہلکا کہا لگایا۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ لو دھوپ میں کام کر کے تو اور شادان دونوں ہی ختم ہو جائیں گے، بدن پر نہ گوشت رہے گا نہ خون، کچھ ہی دنوں بعد ہی تم دونوں دوسرے پتھیروں کی طرح ہڈیوں کا پنجر رہ جاؤ گے۔ یہی دیکھ، جب تو ادھر آیا تھا تو کیسا تھا اور اب تیرا کیا حال ہے؟ شاداں بھی ایسی لگتی ہے جیسے بھٹے کے اندر سے جھلس کر نکلی ہو۔ وہ تو مجھے بھی پتا ہے، پتھیرے کا کام ہی ایسا ہوتا ہے۔ میں چاہتا ہوں تو پتھیرے کا کام چھوڑ دے۔ حنیف ڈوگر نے کھل کر بات کی۔ کرندہ لگ جا۔ اس نے لالی کا بازو پکڑ کر انگلیوں سے گوشت ٹٹولا۔ تو تکڑا جوان ہے، بہت چنگا کرندہ بن سکتا ہے، کام بھی کم کرنا ہوگا۔ صرف دیسی شراب پی کر نشے میں بڑکیں مارنی ہوں گی، پتھیروں اور کمہاروں کی کڑیاں اٹھا کر تیرے پاس پہنچانی ہوں گی۔ کوئی گڑبڑ کرے گا، شور شرابہ کرے گا تو دبا کے اس کی پٹائی کرنی ہوگی۔ لالی نے تیکھے لہجے میں کہا، یہی کام کرنا ہوگا؟ زیادہ اونچی اونچی گلا نہ کر۔ ڈوگر مشتعل ہو گیا۔ مجھے پتا ہے تو چوری ڈکیتی کرتا رہا ہے، کئی بار جیل بھی بند رہا ہے۔ اچانک اس کا لہجہ نرم پڑ گیا۔ تو چاہتا ہے نیک بندہ بن کر رہ تاکہ پولیسے تجھے تنگ نہ کریں۔ سچ سچ بتا، میں نے غلط تو نہیں سوچا؟ تو نے ٹھیک ہی سوچا ہے۔ تو پولیسوں کی فکر نہ کر۔ حنیف ڈوگر نے لالی کو رام کرنے کی کوشش کی۔ سارے ہی میاں اسلم کے یار ہیں۔ اس نے کمرے کی طرف ہاتھ اٹھا کر اشارہ کیا۔ جاڑا آنے دے، تب دیکھنا تھانے دار اور دوسرے وڈے افسر تجھے ہر رات ادھر نظر آئیں گے۔ پر گرمی میں بھی کبھی کبھی ادھر محفل جمتی ہے، یہیں کمرے کے سامنے کرسیاں ڈال دی جاتی ہیں، رات دیر تک پینے پلانے کا شغل ہوتا ہے۔ ہوتا ہوگا جی، پر میں نے اس سے کیا لینا؟ تنخواہ ٹھیک ٹھاک ملے گی، سب پر روب بھی رہے گا۔ ڈوگر نے لالی کو متاثر کرنے کی ایک اور کوشش کی۔ میرے کہنے پر چلے گا تو عیش کرے گا۔ لالی پھر بھی آمادہ نہ ہوا۔ حنیف ڈوگر کے سمجھانے بجھانے اور اصرار کرنے کے باوجود آمادہ نہ ہوا۔ اس نے صاف صاف کہہ دیا، میں تو جی پتھیرا ہوں اور پتھیرا ہی رہ کر ادھر کام کروں گا، میں نے کرندہ شرندہ نہیں بننا۔ لالی نے اس کی پیشکش سختی سے مسترد کر دی۔ تو مجھے پتھیرا رکھنا نہیں چاہتا تو میں تیرا بھٹا چھوڑ دوں گا، کسی اور بھٹے پر لگ جاؤں گا۔ دوسرے بھٹے پر جانے کی نہ سوچ، آگے ایسی گل نہ کرنا۔ ڈوگر نے تنبیہ کی۔ تو پتھیرا رہنا چاہتا ہے تو پتھیرا ہی رہ، میں نے تو تیرے ہی بھلے کو کہا تھا، سوچا تھا سخت گرمی اور لو سے تنگ ہوگا۔ لو دھوپ کی تو فکر نہ کر، اس کے بارے میں تو پتھیرا لگنے سے پہلے میں نے سوچ رکھا تھا۔ لالی نے بے نیازی سے کہا، میں اکیلا تو نہیں ہوں،
دوسرے بندے بھی ہیں، سبھی دھوپ اور گرمی میں کام کرتے ہیں، پر ان میں کئی ایسے ہیں جو ٹھیک بندے نہیں ہیں، کام چور اور کمینے ہیں۔ سختی کرو تو میرے اور میاں اسلم کے خلاف طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، گند اور نفرت پھیلاتے ہیں۔ ڈوگر نے حقارت سے منہ بگاڑ کر لالی کو خبردار کیا، تو ان کی باتوں پر کبھی دھیان نہ دینا، میرا تجھے ادھر کسی سے میل ملاپ ہی نہیں ہے۔ لالی نے اسے اطمینان دلایا، دن بھر کام کرنے کے بعد اتنا تھک جاتا ہوں کہ کسی سے گل بات کرنے کو جی نہیں کرتا۔ میں یہ نہیں کہتا تو کسی سے میل ملاپ نہ رکھ، گل بات نہ کر، اس کا لہجہ رازدار نہ ہو گیا، پر کوئی گند اور نفرت پھیلانے کی کوشش کرے تو مجھے اس کے بارے میں بتا دینا۔ لالی نے حیرت زدہ ہو کر ڈوگر کی جانب دیکھا مگر خاموش رہا۔ ڈوگر نے نشے کی جھونک میں لہرا کر بے تکلفی سے لالی کی پیٹھ پر ہاتھ مارا۔ تو فکر نہ کر، میں منشی سے تیرے بارے میں بول دوں گا، آگے نہ وہ تیری دہاڑی سے ٹوٹ پھوٹ کاٹے گا، نہ خراب اور ٹیڑھی ونگی اینٹوں کا چکر چلائے گا، پیشکی میں بھی کوئی ہیر پھیر نہیں کرے گا، تجھے بالکل تنگ نہیں کرے گا، ٹھیک ٹھیک دہاڑی دے گا۔ لالی ہنوز خاموش رہا، اس نے کسی رد عمل کا اظہار نہ کیا۔ ڈوگر اسے اعتماد میں لے کر کہتا رہا، ادھر ایسے اور بھی بندے ہیں جو مجھے بھٹے پر کام کرنے والوں کے بارے میں ایک ایک بات بتاتے ہیں، وہ میرے کہنے پر چلتے ہیں، میں بھی ہر طرح ان کی مدد کرتا ہوں۔ اس نے مسکرا کر لالی کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ تو میری بات کا مطلب سمجھ گیا نا؟ بالکل سمجھ گیا۔ لالی کا لہجہ طنزیہ تھا۔ تو چاہتا ہے میں تیرے لیے مخبری کروں، یہی چاہتا ہے نا؟ مخبری شخبری نہیں، میں تو صرف یہ چاہتا ہوں تو ادھر رہے تو ایسا بندہ بن کر رہے جس پر میں بھی بھروسہ کر سکوں، اس میں تیرا ہی فائدہ رہے گا۔ جمعدار تیری بہت بہت مہربانی۔ لالی نے انکساری سے کام لیا، پر میں ایسا کام نہیں کر سکتا، میں نے مخبری ہی کرنی ہوتی تو پولیس کا مخبر لگ جاتا، اس میں تو زیادہ فائدہ تھا، پر میں کسی ایسے چکر میں پڑنا نہیں چاہتا۔ لالی اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ حنیف ڈوگر نے اسے تیکھی نظروں سے دیکھا، اس کے چہرے سے جھنجھلاہٹ اور برہمی آشکارا تھی، مگر وہ چپ رہا، دل ہی دل میں پیچ و تاب کھاتا رہا۔ لالی کو جلد ہی اندازہ ہو گیا کہ حنیف ڈوگر کے رویے میں نمایاں تبدیلی آ گئی ہے۔ بات کرتا تو تیوری پر بل پڑے ہوتے، لہجہ کرخت اور تحقیر آمیز ہوتا۔ وہ لالی کو بات بات پر ڈانٹتا ٹپٹتا، طرح طرح سے پریشان کرنے کی کوشش کرتا۔ منشی بھی اب چٹھا بانٹتے وقت اس کی اجرت سے زیادہ کٹوتی کرتا، ٹوٹ پھوٹ بڑھا کر لکھتا، خراب اور غیر معیاری اینٹوں میں اضافہ کر دیتا، اینٹوں کی کم سے کم تعداد مقرر کر کے معاوضہ ادا کرتا، پیشکی کی وصولی میں بھی گھپلا کرتا۔ ہر چند کے لالی کی تعلیمی استعداد بہت واجبی سی تھی، مگر رجسٹر میں درج کی جانے والی ہر تفصیل پڑھ سکتا تھا۔ وہ انگوٹھا لگانے کے بجائے ہمیشہ دستخط کرتا تھا، اور دستخط کرنے سے پہلے رجسٹر میں لکھی جانے والی کچی اینٹوں کی تعداد اور ان کے معاوضے کی رقم ضرور پڑھتا تھا۔ کوئی غلطی دیکھتا تو منشی کو ٹوکتا اور اسے درست کراتا۔ منشی نے اسے پریشان کرنے اور پیشکی کی وصولی میں دھاندلی کرنے کی غرض سے یہ طریقہ اختیار کیا کہ ایسے شکستہ اور جناتی خط میں اندراج کرتا کہ لالی کے لیے اس کا پڑھنا مشکل ہوتا۔ لالی نے اس کے اس رویے کے خلاف احتجاج کیا، بگڑ کر بولا، منشی صاف صاف لکھ، تو لکھتا کچھ ہے پڑھتا کچھ اور ہے۔ مگر منشی نے اسے جھڑک دیا، بکواس نہ کر۔ وہ بہت اونچی آواز سے بولا۔ یہ ڈوگر کے لیے اشارہ تھا جو اس کی پشت پر اپنے مسلح گرگوں کے ساتھ چٹھا بٹتے وقت موجود رہتا تھا۔ وہ فوراً بڑھا، ٹپٹ کر لالی سے کہا، قانون نہ بگاڑ، دہاڑی لے اور آگے بڑھ۔
وہ چمڑے کا چتر سنبھال کر لالی کو قہر آلود نظروں سے دیکھنے لگا۔ لالی نے حنیف ڈوگر سے الجھنے کی کوشش نہیں کی۔ منشی نے جو کچھ دیا لے کر خاموشی سے آگے بڑھ گیا۔ بعد میں بھی اس نے کئی بار منشی سے احتجاج کیا، اسے ٹوکا، مگر ہر بار ڈوگر چمڑے کا چتر سنبھالے اسے دہشت زدہ کرنے کی غرض سے بڑھ کر سامنے آ جاتا۔ ویسے دوسرے پتھیروں کے ساتھ بھی اس کا رویہ ایسا ہی تھا، لیکن ڈوگر نے لالی کو کبھی چتر سے مارا پیٹا نہیں، صرف ڈرانے دھمکانے پر اکتفا کیا۔ لالی نے بھی حالات سے سمجھوتا کر لیا تھا۔ منشی جو دہاڑی دیتا خاموشی سے لے لیتا۔ لالی اب چپ چپ رہتا، شاداں سے بھی کم بات چیت کرتا۔ وہ خود بھی پریشان تھی، لالی کو گمسم دیکھتی تو اور پریشان ہو جاتی۔ ایک شام لالی کھانا کھانے کے بعد بستر پر لیٹا تھا۔ شاداں اس کے قریب ہی بیٹھی تھی۔ بھٹے کے وسیع میدان میں جگہ جگہ چولہوں میں آگ روشن تھی۔ کوئی روٹی پکا رہا تھا، کوئی کھا چکا تھا، کوئی کھانے کی تیاری کر رہا تھا۔ بچوں کے رونے اور شور مچانے کے ساتھ ساتھ عورتوں اور مردوں کی ملی جلی آوازیں بھی ابھر رہی تھیں، مگر لالی خاموش تھا۔ شام خوشگوار تھی۔ شدید گرمی کے بعد موسم کسی قدرے بدل گیا تھا۔ آسمان پر صبح سے بادل چھائے تھے، لیکن بارش نہیں ہوئی تھی۔ ہوا میں ہلکی ہلکی خنکی تھی اور سرسراتی ہوئی چل رہی تھی۔ لالی چت لیٹا تھا اور آسمان کو تک رہا تھا۔ بادلوں کی اوٹ سے کہیں کہیں کوئی ستارہ جھلملاتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ شاداں نے لالی کو مخاطب کیا، لالی، میں نے تجھ سے ایک گل کہنی ہے، کئی روز سے اس کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ مگر لالی نے کوئی جواب نہ دیا، خاموش لیٹا رہا۔ تو بولتا کیوں نہیں؟ اس دفعہ شاداں نے تیکھے لہجے میں کہا۔ بول، کیا کہنا چاہتی ہے؟ لالی نے اس کی جانب دیکھے بغیر بے نیازی سے کہا۔ میں نے اب ادھر نہیں رہنا۔ شاداں نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے لالی کو مطلع کیا۔ میں تجھے صاف صاف کہہ دیتی ہوں، تیرا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ لالی نے کروٹ بدل کر شاداں کی جانب تیکھی نظروں سے دیکھا، دھیرے سے بولا، ڈوگر کو پتہ چل گیا تو گلے پڑ جائے گا اور زیادہ تنگ کرے گا۔ تو کچھ ہی کہہ، پر میں نے اب یہاں نہیں رہنا۔ وہ اپنی بات پر اڑی رہی۔ کیسے جائے گی؟ کس کے ساتھ جائے گی؟ لالی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ جاؤں گی کس کے ساتھ؟ تیرے ساتھ جاؤں گی، اکیلی نہیں جاؤں گی۔ اس کا لہجہ نرم پڑ گیا، عاجزی سے بولی، دیکھ لالی، میں نے تیری ہر گل بات مان لی، جو تو نے کہا میں نے وہی کیا، تیرے ساتھ بھٹے پر بھی لگ گئی۔ اس کی آواز بھر گئی۔ مجھے اب ادھر نہیں رہنا۔ گرمی میں دھوپ میں سخت کام کرو، پر نہ کپڑے لتے رہے، نہ ٹھیک سے کھانے کو روٹی ملتی ہے۔ ایسے کب تک کام چلے گا؟ ذرا اپنی حالت دیکھ، میں نے تو اب آئینہ ہی دیکھنا چھوڑ دیا، لگتا ہے اپنے نہیں کسی اور کی شکل دیکھ رہی ہوں۔ تو چاہتی کیا ہے؟ لالی بھنا کر بولا، ذرا سوچ تو، یہ بھی کوئی زندگی ہے؟ خانہ بدوشوں کی طرح میدان میں پڑے ہیں۔ میں چاہتی ہوں میرا بھی گھر ہو۔ شاداں نے اپنی محرومیوں کا اظہار کیا۔ سب سمجھتے ہیں میں تیری گھر والی ہوں، پر کسی کو کیا پتا، میرا تو تیرے ساتھ بیاہ بھی نہیں ہوا۔ اس نے شرما کر نظریں جھکا لیں۔ میں یہاں سے نکل کر سب سے پہلے تیرے ساتھ نکاح پڑھواؤں گی، کیا تو ایسا نہیں چاہتا؟ بالکل چاہتا ہوں۔ شاداں نے اس کے دل کی بات کہی تھی۔ وہ یکا یک سنجیدہ ہو گیا۔ پر یہ تو سوچ، ہم یہاں سے نکل کیسے سکتے ہیں؟
تجھے پتہ ہے کسی کو باہر جانے کی اجازت نہیں، اور جب تک پیشگی ادا نہیں ہو جاتی بھٹے سے کہیں اور جا ہی نہیں سکتے۔ تجھے پتہ ہے پیشگی تو کبھی ادا نہیں ہوگی۔ شاداں نے گہری سانس بھری۔ اب تو اسے ادا کرنے کو بھی کچھ نہیں رہا۔ لالی نے کچھ نہ کہا، گردن جھکا کر سوچنے لگا۔ شاداں چند لمحے خاموش بیٹھی لالی کو دیکھتی رہی، پھر اس نے کریت کر پوچھا، تو کس سوچ میں پڑ گیا؟ سوچ رہا تھا ہم دونوں تو اکٹھے یہاں سے نکل نہیں سکتے۔ لالی نے اپنی تجویز شاداں کے سامنے پیش کی۔ ایسا کر، تو یہاں سے کسی بہانے نکل جا۔ میں اکیلی تو ہرگز نہیں جاؤں گی۔ شاداں نے لالی کی بات کاٹ کر اپنے فوری رد عمل کا اظہار کیا۔ تو بھی میرے ساتھ ہی چلے گا؟ پہلے میری پوری گل تو سن لے۔ لالی نے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ یا تو میں جا سکتا ہوں یا تو، دونوں ہرگز نہیں جا سکتے۔ کسی ایک کو پیشگی ادا کرنے کے لیے رکنا ہی پڑے گا۔ اس کے بغیر کام نہیں چل سکتا۔ تجھے میں یہاں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا، مجھے ہی رکنا پڑے گا۔ تب تو کبھی تو نہیں نکل سکے گا۔ شاداں نے اس کی رائے سے اتفاق نہ کیا۔ نہ پیشگی کبھی ادا ہوگی، نہ تو نکل سکے گا۔ لالی نے چوکننا نظروں سے ادھر ادھر دیکھا، اپنا منہ شاداں کے قریب کر کے رازداری سے مدھم لہجے میں کہا، جب تو یہاں سے چلی جائے گی تو میں کسی نہ کسی طرح یہاں سے باہر نکل جاؤں گا۔ اس نے مسکرا کر شاداں کو دیکھا۔ جب میں جیل سے فرار ہو سکتا ہوں تو یہاں سے نکلنا میرے لیے کیا مشکل ہے؟ مجھے تو ابھی سے ڈر لگ رہا ہے۔ شاداں کے چہرے پر گھبراہٹ نظر آنے لگی۔ تو نے کرندوں کو دیکھا ہے؟ کتوں کی طرح ادھر ادھر سونگتے پھرتے ہیں۔ تو ان کے ہوتے ہوئے کیسے نکل سکے گا؟ یہ تو مجھ پر چھوڑ دے۔ لالی نے نہایت اعتماد سے کہا، مجھے تو یہ فکر ہے کہ تو یہاں سے نکلے گی کیسے؟ ٹوگر ویسے بھی خار کھاتا ہے، وہ تو ہرگز تجھے جانے نہیں دے گا۔ کوئی نہ کوئی بہانہ سوچ لے۔ شاداں اس کے منصوبے کو عملی جامہ پہنانے پر رضامند ہو گئی۔ ٹوگر کی منت سماجت کر لینا۔ تو کہتی ہے تو ایسا بھی کر لوں گا۔ شاداں کی بات لالی کے دل کو لگی۔ ضرور کر لینا، شاداں نے مسکرا کر کہا۔ اپنا کام ہی تو نکالنا ہے، آگے ہم نے اس سے کیا لینا؟ ایسا ہی کرنا پڑے گا۔ میں جلد ہی ٹوگر سے ملنے کی کوشش کروں گا۔ اس نے غصے سے دو چار گلاں بھی نکالیں تو وہ بھی چپ کر کے سن لوں گا۔ اسے تو میں کسی نہ کسی طرح راضی کر ہی لوں گا۔ مجھے پتہ ہے وہ کیا چاہتا ہے۔ یہاں سے تو جیسے بھی ہو فٹافٹ نکل جانا چاہیے۔ بہت گندی جگہ ہے، جیل بھی ایسی ہی ہوتی ہوگی۔ شاداں نے لالی سے پوچھا، میں نے غلط تو نہیں کہا؟ تو نے ٹھیک ہی کہا، ایک طرح سے یہ بھی جیل ہی ہے۔ لالی نے اس کی تائید کی، ساتھ ہی اپنی تشویش کا بھی اظہار کیا۔ یہ بتا یہاں سے نکل کر تو جائے گی کہاں؟ ویسے تو میں اپنے ماما کے پاس بھی جا سکتی ہوں، پہلے بھی اس کے ساتھ ہی ٹھہری ہوئی تھی۔ شاداں نے اٹکتے ہوئے کہا، میرا ارادہ چودھری نور الہی کے پاس کوٹلہ ہرکشن جانے کا ہے۔ لالی نے جھٹ مداخلت کی، تو بار بار اس کا ذکر کرتی ہے، پر نہ جانے کیوں مجھے وہ بالکل چنگا بندہ نہیں لگا۔ تو چودھری کو جتنا برا سمجھتا ہے وہ ایسا برا بندہ نہیں ہے، دکھی بھی ہے۔ پہلے گورداس پور کے موزہ نصیر پور میں ہوتا تھا، فسادات اور بلوے ہوئے تو گھر بار بال بچے سب چھوٹ گئے۔ شاداں نے ٹھنڈی سانس بھری، اس کا کوئی بھی نہیں رہا۔ یہ باتیں تو اس کے بارے میں پہلے بھی بتا چکی ہے۔ لالی نے ناگواری سے کہا، اب اور کتنی بار بتائے گی؟ ناراض نہ ہو، شاداں نے نرمی سے کہا، سچ پوچھ تو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ وہ نیک بندہ ہے، وڈا زمیندار ہے، تجھے اپنے ساتھ لگا لے گا، میں بھی اس کی حویلی میں لگ جاؤں گی، دونوں آرام سے رہیں گے۔
پر میں چاہتا ہوں تو چودھری کے پاس نہ جانا، یہاں سے نکل کر اپنے ماما کے پاس جانا۔ تیری مرضی ہے تو ماما ہی کے پاس چلی جاؤں گی۔ شاداں نے اس کی بات مان لی، مگر دبی زبان سے یہ بھی کہا، پر یہ بتا دوں میں چودھری سے کہوں گی تو وہ ہم دونوں کو ضرور لگا لے گا، ادھر ادھر دھندا ڈھونڈنے سے بچ جائیں گے۔ تو کہتی ہے تو چودھری کے پاس کوٹلہ ہرکشن بھی چلے جائیں گے۔ لالی نے شاداں سے مزید الجھنے کی کوشش نہ کی، پر میں جب یہاں سے فرار ہو کر باہر نکلوں گا تو تیرے ماما کے گھر پہنچوں گا، تو میرا وہیں انتظار کرنا۔ شاداں نے انکار نہ کیا، فوراً حامی بھر لی۔ لالی کی ہدایت پر شاداں صبح کام پر نہ گئی، تمام دن چادر اوڑھے اپنی جھونپڑی میں پڑی رہی۔ لالی اکیلا ہی گارا بناتا رہا اور لوہے کے سانچوں میں بھر بھر کر اینٹیں تیار کرتا رہا۔ شاداں کی غیر حاضری کے بارے میں کوئی پتھیرا پوچھتا تو کہہ دیتا کہ بیمار ہے۔ شاداں کے پاس کوئی عیادت کرنے جاتا تو وہ بھی یہی کہتی، آواز میں نقاہت پیدا کرنے کی کوشش کرتی اور بہت دھیمے لہجے میں بولتی۔ کوئی بھی پتھیرا یا پھتہ مزدور کام سے غیر حاضر ہونے کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے کہ غیر حاضری کے نتیجے میں اس کی دہاڑی نہ لگتی اور دہاڑی کا نہ لگنا پریشانی کا باعث ہوتا۔ ہفتہ گزارنا مشکل ہو جاتا۔ شاداں دوسرے روز بھی کام پر نہ گئی، جھونپڑی میں بیماروں کی طرح پڑی رہی۔ لالی اکیلا ہی کام کرتا رہا۔ تو ہی روز میں بھٹے پر یہ بات پھیل گئی کہ شاداں بیمار ہے۔ تیسرے روز لالی سورج غروب ہوتے ہی حنیف ڈوگر سے ملنے گیا۔ موسم گرما کی سلگتی ہوئی شام در و بام سے آہستہ آہستہ نیچے اتر رہی تھی۔ اندھیرا بڑھتا جا رہا تھا، جھونپڑیوں میں چراغ روشن ہو گئے تھے۔ ڈوگر شام کے جھٹپٹے میں بھٹے کے دفتر کے سامنے چارپائی پر بیٹھا تھا۔ وہ نڈھال اور تھکا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اس نے تازگی اور سرخوشی پیدا کرنے کے لیے پینے پلانے کا شغل شروع نہیں کیا تھا۔ لالی اندھیرے سے نکل کر سامنے آیا تو اس نے چونک کر دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت تھی، استعجاب تھا۔ اس نے منہ بگاڑ کر حقارت سے پوچھا، میرے پاس کیوں آیا ہے؟ لالی نے عاجزی سے جواب دیا، تجھ سے ایک گل کرنی تھی۔ وہ مجرم کی طرح اس کے سامنے سر جھکائے کھڑا تھا۔ میں نے اس وقت کوئی گل شل نہیں سننی۔ کل آ جاؤں گا جی، جب تو کہے گا تب آ جاؤں گا۔ لالی گڑ گڑانے لگا، جمعدار، مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو معاف کر دے۔ تجھے اب اپنی غلطی کا پتہ چلا؟ لالی خاموش کھڑا رہا۔ ڈوگر نے قہر آلود نظروں سے اسے دیکھا، تیوری پر بل ڈال کر گویا ہوا، تجھے اپنی غلطی کا تب پتہ چلا جب منشی نے تیرا دماغ پوری طرح ٹھیک کر دیا۔ ابھی تو وہ اور چابی کسے گا۔ اس کا لہجہ اور درست ہو گیا۔ تیرے ایسے ٹیڑھے پتھیرے روز ہی ادھر آتے ہیں، پر جیسے ہی چابی کسی گئی ایک دم ٹھیک ہو کر رستے پر آ جاتے ہیں۔ لالی بدستور نظریں جھکائے کھڑا رہا۔ اس نے خاموش رہنے ہی میں عافیت سمجھی۔ وہ چاہتا تھا ڈوگر اپنی برہمی کا پوری طرح اظہار کر لے، اور جب اس کے دل کی بھڑاس نکل جائے تو حرف مطلب زبان پر لائے۔ حنیف ڈوگر نے جھنجھلا کر اسے برا بھلا کہا، گندی گندی مغالطات بھی سنائیں، مگر لالی مطلق مشتعل نہ ہوا۔ اس نے کسی رد عمل کا اظہار نہ کیا، چپ چاپ کھڑا رہا۔ کچھ دیر خاموشی چھائی رہی، اندھیرا اور بڑھ گیا۔ پھر ڈوگر کی آواز ابھری، شاداں کیسی ہے؟ اس دفعہ اس کا لہجہ درست نہ تھا۔ وہ تو جی سخت بیمار ہے، لالی نے آہستہ سے کہا۔ فکر نہ کر، 2-4 روز میں چنگی ہو جائے گی۔
जमादार, तुझे पता नहीं वो बहुत बीमार है। लाली ने तशवीश का इजहार किया। ठीक से बोल भी नहीं सकती, हाय हाय करती रहती है। दवा दारू के लिए कल किसी करिंदे के साथ उसे खैराती शिफा खाने भिजवा दूंगा। हनीफ डोगर ने हमदर्दी का इजहार किया। तू फिक्र ना कर, वो ठीक हो जाएगी। यकायक उसका लहजा तल्ख हो गया। मैंने तुझे पहले ही कहा था उससे सख्त गर्मी में काम ना करा। तब तो तू ऊंचा अड़ रहा था, वड्डी वड्डी गल्लां करता था। करिंदा लग जाता तो ऐश करता। अब तू करिंदा भी नहीं लग सकता। मियाँ साहब ने एक बंदे को लगा दिया है। हाँ जी, गलती हो गई। लाली ने इत्मीनान की सांस ली। न वो पहले कारिंदा बनना चाहता था और न अब ऐसा कोई इरादा था। लाली ने दबी जुबान से इजहार मतवा किया। वो तो जी इलाज के लिए अपने मामा के पास जाना चाहती है। वो किसी पिंड में रहता होगा, उधर पिंड में किससे इलाज कराएगी? डोगर ने लाली की हौसला अफजाई न की। न डॉक्टर न हकीम, इलाज कौन करेगा? नहीं जी, वो गुजरांवाला शहर में रहता है। लाली ने फौरन बात बनाई, ठिठाई से झूठ बोला। वो एक डॉक्टर कंपाउंडर लगा हुआ है, उधर शादा का इलाज बहुत ठीक ठाक हो सकता है। तू इसीलिए मेरे पास आया है? डोगर ने आहिस्ता आहिस्ता गर्दन हिलाई। हाँ जी, आया तो इसीलिए था। लाली इनकार ना कर सका। इसके लिए तो मियाँ साहब से इजाज़त लेनी होगी। डोगर ने टालना चाहा। तू चाहे तो सब कुछ हो सकता है। लाली ने खुशामद और चापलूसी से काम लिया। सच पूछ तो भट्टा तू ही चलाता है। तेरे बिना तो इधर एक रोज़ काम नहीं चल सकता। सारा ही काम तू करता है। ये तो सभी को पता है, पर मियाँ साहब को तो पता नहीं मैं कितना काम करता हूँ। उसने दबी जुबान से शिकवा किया। सारे ही भट्टों के जमादारों को पथेरे भर्ती करने का न सिर्फ कमीशन मिलता है, बल्कि कभी कभी तो मालिक खुश होकर बख्शिश और इनाम भी देते हैं। तुझे भर्ती करने पर कमीशन तमीशन नहीं मिलता? लाली ने उसकी खुशनुदी हासिल करने की गर्ज से लहजे में इस्तजाब पैदा करने की कोशिश की। तौबा करो जी, कैसा कमीशन, कहाँ का इनाम? ऊपर से डांट टपट भी सुननी पड़ती है। जमादार, यह तो ठीक गल नहीं हुई। लाली ने हमदर्दी का इजहार किया। तेरे साथ तो बहुत बेइंसाफी हो रही है। तेरा ऐसा काम का बंदा तो मियाँ साहब को ढूंढने से नहीं मिलेगा। जब ये भट्टा छोड़ दूंगा तब उसे पता चलेगा। डोगर ने तलखी से कहा, मगर फौरन ही उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। पर यह कल तू किसी से ना बताना। उसने धमकी दी। तुझे पता नहीं, बदला लेने पर आऊं तो मैं क्या नहीं कर सकता। ढूंढे से लाश भी नहीं मिलेगी। मुझे पता है तू कितना जोरावर है। उसने डोगर को यकीन दिलाने की कोशिश की। तू मुझ पर भरोसा रख। ऐसी गल तो मैं शादा को भी नहीं बताऊंगा। तू बिल्कुल फिक्र ना कर। डोगर मुतमईन होकर बोला। तू शादा को कब उसके मामा के घर भेजना चाहता है? जब तू कहेगा तब भेज दूंगा, लाली ने खुश होकर कहा। वैसे मैं उसे जल्दी भेजना चाहता हूँ। उसकी तबीयत ज़्यादा ही गड़बड़ है। कल सुबह जब मियाँ असलम इधर दफ्तर में आएगा तो मैं शादा के बारे में उसे बता दूंगा। हनीफ डोगर ने अपनी मजबूरी बयान की। उसको बताना बहुत ज़रूरी होता है, वरना बाद में बहुत गर्म होता है, नंगी नंगी गालां निकालता है। तभी तो मैं कोशिश करता हूँ कोई काम उसकी मर्जी के खिलाफ ना हो। ऐसी गल बात है तो उससे ज़रूर मशवरा कर लेना। लाली ने टोह लगाने की गर्ज से दरियाफ्त किया। अगर तू इजाज़त दे तो मैं शादा को छोड़ने गुजरांवाला चला जाऊं। तुझे तो पता ही है वो कितनी सख्त बीमार है। लाली ने उसे यकीन दिलाने की कोशिश की। उसे मामा के पास छोड़कर फटाफट वापस आ जाऊंगा। तू कैसे जा सकता है? डोगर एकदम भड़क उठा।
جب تک شاداں واپس نہیں آ جائے گی تو بھٹے سے باہر نہیں جا سکتا۔ تو اتنے دنوں سے بھٹے پر کام کر رہا ہے، تجھے یہ بھی پتہ نہیں کہ پیشگی ادا کرنے کے لیے کسی نہ کسی کو ضرور ضمانت کے طور پر رکھا جاتا ہے۔ ویسے تو عام طور پر کسی کو چھٹی دی ہی نہیں جاتی۔ لالی کو اندازہ تھا کہ وہ یہی کہے گا۔ وہ خاموش رہا۔ ڈوگر بولتا رہا، چھٹی تو ان کو دی جاتی ہے جن کا پورا ٹبر ادھر ہوتا ہے۔ بال بچے ہوتے ہیں، تو شاداں کے جانے کے بعد اکیلا رہ جائے گا۔ تیرا ادھر سے فرار ہونا کوئی مشکل نہیں۔ ایسی گل نہ کر، لالی نے اسے ٹوکا۔ میں نے پیشگی کے 300 روپے کے لیے فرار ہی ہونا ہوتا تو اب تک چوری ڈکیتی کرتا ہوتا، ادھر بھٹے پر لو دھوپ میں اینٹیں بنانے کا دھندا نہ کرتا۔ لالی کی بات حنیف ڈوگر کے دل کو لگی۔ اس کے چہرے سے اطمینان جھلکنے لگا۔ وہ شاداں کو چھٹی دینے پر پوری طرح رضامند ہو گیا۔ لالی جھونپڑی میں واپس گیا۔ شاداں کو خوشخبری سنائی تو اس کے چہرے پر تازگی آ گئی۔ صبح کو لالی اکیلا ہی کام پر گیا۔ شاداں جھونپڑی میں رہی، چادر سے منہ لپیٹے اس طرح بے حال پڑی رہی گویا سخت علیل ہو۔ دوپہر کو میاں اسلم معمول کے مطابق بھٹے سے چلا گیا تو ڈوگر نے لالی کو اپنے پاس بلایا۔ ہنس کر بولا، تو چاہے تو شاداں کو آج ہی گجرانوالا بھیج دے، ورنہ کل سویرے بھیج دینا۔ دفعتاً اس کا لہجہ سنجیدہ ہو گیا۔ تجھے یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ میاں صاحب نے میری ضمانت پر شاداں کو بھٹا چھوڑنے کی اجازت دی ہے۔ اگر شاداں کے جانے کے بعد یہاں سے بھاگ گیا تو تیری پیشگی میری جمعداری سے کاٹ لی جائے گی۔ جمعدار، تیری بہت بہت مہربانی۔ لالی نے اس کا شکریہ ادا کیا، خوشامد بھی کی۔ تو بہت نیک بندہ ہے، مجھے اب پتہ چلا تو دل کا کتنا بھلا ہے۔ اس نے سینے پر ہاتھ مار کر جوش و خروش کا اظہار کیا۔ تو بالکل اطمینان رکھ، میں تجھ سے ہرگز دھوکہ نہیں کروں گا۔ حنیف ڈوگر خاموش بیٹھا اپنی مونچھیں مڑوڑتا رہا۔ لالی اٹھ کر سیدھا اپنی جھونپڑی میں گیا۔ شاداں کو مطلع کیا۔ وہ سہ پہر کو جانا چاہتی تھی مگر لالی نے اسے روک لیا۔ رات کو دونوں دیر تک جاگتے رہے، مدھم لہجے میں باتیں کرتے رہے، آئندہ کے بارے میں منصوبے بناتے رہے۔ شاداں بہت تڑکے بیدار ہو گئی۔ اس نے منہ ہاتھ دھویا، روٹی پکائی، لالی کو جھنجھوڑ کر جگایا۔ وہ آنکھیں ملتا ہوا اٹھ کر بیٹھ گیا۔ دیکھا شاداں سفر کے لیے تیار بیٹھی ہے۔ مشرقی افق پر روشنی پھوٹ رہی تھی، اجالا دھیرے دھیرے پھیلتا جا رہا تھا۔ بھٹے پر چہل پہل شروع ہو چکی تھی۔ شاداں نے روانگی سے پہلے رازداری میں کہا، دیکھ لالی، تو جلدی پہنچنے کی کوشش کرنا، میں تیرا انتظار کروں گی۔ تو نے دیری کی تو میں پریشان ہو جاؤں گی۔ تو اطمینان رکھ، میں جلدی تیرے پاس پہنچنے کی کوشش کروں گا۔ لالی نے مسکرا کر شاداں کو دیکھا۔ تو سیدھی اپنے ماما کے پاس جائے گی نا؟ اسی کے پاس جاؤں گی، اور میں نے کہاں جانا ہے؟ میں نے سوچا تو ماما کا کہہ کر کہیں چودھری کے پاس نہ چلی جائے۔ لالی نے اسے چھیڑا، تو اسے بہت یاد کرتی ہے، بار بار اس کا ذکر کرتی ہے۔ تیرا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ شاداں تنک کر بولی، میں نے چودھری سے کیا لینا، وہ میرا کون لگتا ہے؟ اس نے لالی کے چہرے کی جانب دیکھا۔ ویسے میں یہ ضرور کہوں گی، وڈا زمیندار ہونے کے ساتھ ساتھ وہ بھلا بندہ بھی ہے۔ مجھے کیا پتا وہ کیسا بندہ ہے؟ لالی نے بے نیازی سے کہا، میں تو اسے بالکل نہیں جانتا، میری تو اس سے کبھی گل بات بھی نہیں ہوئی۔ میں تو اسے کئی بار مل چکی ہوں، گل بات بھی کر چکی ہوں۔ اس نے ایک بار پھر اپنا مدعا بیان کیا، اگر وہ ہم دونوں کو اپنے پاس لگا لے تو آرام نال رہیں گے۔ اس نے اٹکتے ہوئے کہا، تو کہہ تو میں اس بارے میں بات کرنے اس کے پاس کوٹلہ ہرکشن چلی جاؤں؟ لالی نے کوئی جواب نہ دیا، وہ کھویا کھویا سا نظر آ رہا تھا۔ شاداں نے ٹوکا،
लाली, तू किस सोच में पड़ गया? न जाने मुझे क्यों ऐसा लगता है, चौधरी को मैंने पहले भी कहीं देखा है। कहाँ देखा है, कब देखा है, कुछ पता नहीं। लाली ने अपनी उलझन का इजहार किया। तू पहले भी कई बार ये बात कह चुका है, शादा ने मुस्कुराकर कहा। तुझे ऐसे ही शक हो गया है? तू चौधरी से पहले मिला होता तो वो तुझे ज़रूर पहचान लेता, पर मुझे पता है वो तो तुझे बिल्कुल नहीं जानता। ऐसा ही होगा। लाली ने बात खामखा बढ़ाने की कोशिश न की। शादा ने इसरार किया। तूने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। कौन सी बात? लाली ने शादा के चेहरे की जानिब हैरत ज़दा नज़रों से देखा। हद कर दी तूने। शादा ने हाथ छटक कर अपनी बात दोहराई। तू कह तो मैं चौधरी के पास कोटला हरकशन चली जाऊं। वो उसे खुश करने के लिए मुस्कुराने लगी। मैं चाहती हूं जब तू मेरे पास पहुंचे तो मैं तेरे लिए काम धंधे का बंदोबस्त कर रखूं। मैंने गलत तो नहीं सोचा है? तूने ठीक ही सोचा, पर जब तक मैं पहुंच ना जाऊं तू अपने मामा ही के पास रहना। लाली ने ताकीद की। किसी के पास ना जाना, पता नहीं मैं कब और किस रोज़ तेरे पास पहुंचूं। ऐसा ही करूंगी, शादा ने यकीन दिलाया, साथ ही अपने खदशात का भी इजहार किया। देख, बहुत होशियारी से काम लेना, ऐसा ना हो किसी चक्कर में फंस जाए, मुझे पता भी ना चलेगा। अब तो मैं इधर आ भी ना सकूंगी। उसने नफरत से मुंह बिगाड़ा। वैसे इधर रहकर भी किसी को किसी के बारे में कुछ पता नहीं होता। मैंने कभी सोचा ना था ये इतनी ख़राब और गंदी जगह होगी। अब तो तुझे यहाँ से आज़ादी मिल गई, लाली ने आहिस्ता से कहा। उसके लहजे में दर्द की कसक थी। पता नहीं मैं यहाँ से कब निकल सकूँगा। शादा भी अफसुर्दा हो गई। दोनों कुछ देर खामोश रहे। फिर शादा ने अपनी गठरी उठाई और चलने के लिए उठ खड़ी हुई। वो आगे बढ़ी, लाली उसके साथ साथ चला। दोनों खामोश थे, उदास और दिल गिरफ्तार थे। वो लाली से रुखसत हुई और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती हुई भट्टे की हुदूद से बाहर चली गई। मुड़ मुड़ कर लाली को दूर तक देखती रही। फिर एक मोड़ पर शादा नज़रों से ओझल हो गई। लाली देर तक गुमसुम खड़ा रहा। धूप अब हर तरफ फैलती जा रही थी। उसकी चमक और तमाज़त भी बढ़ गई थी। बाब नंबर 47 अगली वीडियो में सुनें।